बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं कश्मीर धरती न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद उमर ख़याम। और नाज़रीन, यहाँ पर टूरिज्म होटल के सामने मेन चौक में एक जो कबाब वाला था उसकी जो यहाँ पे शॉप थी उसमें फूड अथॉरिटी की जानिब से अभी कार्रवाई की गई है। और उसका जो कारखाना था, कैमरे की स्क्रीन में बैकग्राउंड में आपको वो कारखाने का वो जो व्यू है वो भी नजर आ रहा है। और जिस मशीन पे ये यहाँ पे कीमा बनाया जाता है, इस पे जो चूहों की जो फीसेज हैं वो वाज़े अंदाज में उस पर देखी जा सकती हैं। उसी के साथ साथ जो अंतड़ियां हैं वो भी वाज़े अंदाज में और देखी जा सकती हैं कि उसी जो मशीन है जिस पे वो कीमा बनाया जाता है वो भी उधर ही पड़ी हुई हैं। साथ ही जो ऐसे जो छींचरे हैं वो भी अंदर पड़े हुए हैं। और इस कारखाने का जो मैं आपको व्यू दिखाना चाहूंगा, इसकी जो एंट्रेंस है बड़ी दिलचस्प सी एंट्रेंस है। मेन रोड से ये सीधा एक तय खाना सा बना हुआ है और यहाँ से अंदर जाते हैं। ये आज से पहले शायद किसी को भी नहीं पता था कि यहाँ पे किसी किस्म का कोई कारखाना है, तय खाना है या कोई ऐसा वो है जहाँ पे कीमा बनाया जाता है। उसी के साथ ये जो शॉप है जो हमारे अकब में आपको नजर आ रही है, इस शॉप के खिलाफ कार्रवाई की गई है। इस कबाब और कीमे की जो शॉप के ऑनर हैं वो मेरे साथ मौजूद है, इनसे मैं गुफ्तगू करने की कोशिश करूंगा। क्या नाम है जी आपका? मकसूद अहमद। मकसूद अहमद साहब, ये आपकी शॉप थी? जी सर। और जिस तरह का जो आपका प्रोसेसिंग जो रूम था जिसमें कीमा आप तैयार कर रहे थे वो आप ही का था? जी सर, उसमें आप ही तैयार कर रहे थे? जी सर। उसकी हालत देखी आपने? सर वो है, लेकिन सर जी जब बारिश का पानी होता है सर, सर बारिश के पानी की बात ही नहीं है। वो जिस मशीन पे आप कीमा तैयार करते हैं उस पे चूहों की फीसेस पड़ी हुई हैं। जैसे इम्तियाज हुसैन लाल साहब ने कहा कि उसकी मीगने पड़ी हुई हैं, क्या ये ठीक अमल था? नहीं नहीं, ये तो गलत बात है सर। और साथ ही जो अंतड़ियां और जो वो पड़ी हुई सर, वो कुछ भी नहीं है यार। ये सर झूठ है सर। अंतड़ियां जैसी हुई सर, ये कहते हैं कि चर्बी क्या हुए। सर वो कौन सी भैंस है जिसके अंदर चर्बी नहीं है? मकसूद साहब, मेरी एक बात सुन लें। इस तमाम सूरत हाल तक पहुंचने का लेवल तो वहां से आता है ना कि जब आपकी सारी सिस्टमेटिक जो चीजें हैं वो पूरी होंगी। जब आप खुद कह रहे हैं कि जिस पे आप तैयार कर रहे हैं उस पे चूहों की मीगने पड़ी हुई हैं, नीचे बलगम गंदा पानी, जिस तरह हमारे जो पब्लिक टॉयलेट्स होते हैं उनकी भी ऐसी हालत नहीं होती जिस तरह आपके कारखाने की हालत है। क्या ये आपको करना चाहिए? इस तरह से लोगों की जिंदगी के साथ आपको खेलना चाहिए? सर हमने तो आज तक अल्लाह का शुक्र है किसी की जिंदगी के साथ नहीं खेला। हाँ, अगर हमारे किसी चीज से डिफॉल्ट निकल आए, जो कुछ गलत चीज निकल आए सर, उमर भाई मैं मानता हूँ, मैं आपको सब बात का जवाब दूंगा। अगर हमारे गोश्त से, हमारे कीमे से या अगर हमारे कबाब से किसी चीज की कोई चीज गलत चीज निकल आए, खुदा की कसम उठा के कहते हैं जो सजा देंगे वो अवाम हमें दे। नंबर 1। और नंबर 2, हम ये शेयर और ये कारोबार नहीं करेंगे। नंबर 3, ये तो सरासर जुल्म है। ये तो इंतजामिया ने हमारे साथ जुल्म इसलिए किया है। मैं कसम उठा के बोलता हूँ, ये कसाई हमारे पास खड़े हैं जिससे हम गोश्त लाते हैं। ये साथ चर्बी भी देते हैं, खीरी भी देते हैं और पला भी देते हैं। हम कीमा निकाल के सामने मशीन रख के कीमा निकाल के देते हैं जो हमसे लेके देते हैं। उमर भाई आप मेरी बात सुने, आप बात ठीक है, आप सही कह रहे हैं, मैं गलत नहीं कह रहा हूँ, या मैं भी गलत नहीं कह रहा हूँ, आप ही गलत नहीं कर रहे। बाकी आप इनको ये बोले ये जो गोश्त था उसका क्यों नहीं बताया इन्होंने? जो फ्रिज से इन्होंने जो चर्बी निकाली है, जो चर्बी जो 800 रुपए किलो कसाई हमें देते हैं चर्बी, वो निकाली है, इनका बताया। जो गोश्त है वो गोश्त का क्यों नहीं बताया? अच्छा, आप मुझे बताएं मकसूद साहब, जिस तरह की आपका प्रोसेसिंग जो रूम है उसकी जो हालत है, जिस तरह की चूहों की मेगने पड़ी हुई हैं, बलगम पड़ा हुआ है, दीवारों की जो हालत है, जिस तरह वहाँ पे स्मेल है, आप अगर दुरुस्त भी होंगे तो कोई मानेगा कि आप ठीक कह रहे हैं? ठीक है उमर भाई, मैं आपको मतलब अभी यहाँ पे ठीक है, मेरी बात सुनिए, कितने सैकड़ों लोग खड़े हैं, किसी को भेजे नीचे, कोई आके एक कह दे कि हाँ जी ये दुरुस्त कह रहे हैं। ये गोदाम सर जो मालिक दुकान है, मालिक मार्केट जो मालिक है उनके, हम उसका किराया देते हैं 3000 रुपए। सुनिए, सब काम तो आप करते हैं ना? मैं बता रहा हूँ ना, मेरा इस्तेमाल तो आप है ना? मैं बता रहा हूँ ना, ये 3000 रुपए पर हम किराया देते हैं। और दूसरी बात, जब हम कीमा निकालते हैं हम अपने बर्तन वगैरह, अपनी मशीन वगैरह सब कुछ धोते हैं। अब वो धुई हुई है, सुने ना, मैं आगे बताऊं उमर भाई, आगे बता रहा हूँ। बात अगर ये है कि अब बारिशों की वजह से साइटों से जो पानी आ रहा है वो अंदर इतना पानी होता है कि शायद कि हम किसी चीज के साथ बाहर निकालते हैं, बाहर निकालने का रास्ता भी नहीं है। अभी जो चूहों की मेगने हैं वो भी उसकी वो तो है, वो तो जाहिर है। रात खाने आप मुझे उमर भाई, खाने की चीज में कुछ भी नहीं होगा। रात का मामला तो जब चूहे आते सर, उसको तो हम नहीं रोक सकते सर। रात का अभी कुछ देर कबल वहाँ पे कीमा सुबह तैयार किया गया, वो मेगने उधर ही पड़ी सर। सुबह तो आप कह रहे हैं कि आप उसमें नहीं रोक कीमा हमने नहीं तैयार किया। नहीं, ताजा उस पर सारी चीजें। एक बंदा आए, उसने किलो गोश्त लिए, उसके सामने कीमा निकाले, उसको पसंद है वो लेके गया, बस। चले, बहुत शुक्रिया। आपका मौक़िफ़ चाहिए था वो पब्लिक के सामने लाना जरूर। चले, बहुत शुक्रिया, आपका मौक़िफ़ सामने आ गया। और उसी के साथ नाज़रीन मेरे साथ मौजूद है मुंतखब काउंसलर है सरदार आफ्ताब आरिफ साहब। इनसे मैं जानना चाहूंगा, आफ्ताब साहब सारी सूरत हाल आपके सामने है, इस कार्रवाई को आपने बगौर बहुत डीपली मुशाहिदा किया, क्या कहेंगे इस पर?
دیکھیں عمر، سب سے پہلے تو میں آپ کو اپریشیٹ کروں گا کہ آپ سوسائٹی کے اندر جو اس طرح کے ایشوز ہیں ان کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں اور لوگوں تک اس کو پہنچا رہے ہیں۔ سچی بات یہ ہے کہ اس وقت جو یہاں پہ معاملات ہیں وہ سارے کے سارے خراب ہوئے ہیں، سارے کے سارے معاملات جو ہیں وہ خراب پڑے ہیں شہر کے اندر۔ ہر سائڈ پہ آپ دیکھیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مافیاز ہے۔ اور آفتاب صاحب، ایک عوامی نمائندہ ہونے کی حیثیت سے اور میونسپل کارپوریشن کا ایک ممبر ہونے کی حیثیت سے آپ اس پہ مستقبل قریب میں اب کیا کارروائیاں کریں گے، یا آپ اس پہ کیسے اس چیزوں ان کو کنٹرول کریں گے؟ اس میں کسی قسم کا میں کیونکہ جو میرے بھائی جو ساتھی ہیں وہاں سے بشمول ہمارے جو میئر ہیں، ہم ان لوگوں کے ووٹ سے آئے ہوئے ہیں اور ہماری ذمہ داری ہے ان کے جو معاملات ہیں، ان کے جو مسائل ہیں، ان کی جو چیزیں ہیں ان کو دیکھنا، اور ان کے لیے ہم نہ صرف کسی دنیاوی عدالت میں، ہم اللہ کی عدالت میں بھی اس کے لیے پابند ہے کہ ہم اس کا رکھیں گے۔ کسی جگہ پہ کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا، خدا کی قسم، کوئی خواہ کتنا بڑا کھڑپینچ ہے، خواہ کوئی کتنا بڑا مافیا ہے، کسی کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ میرے ساتھ موجود ہے ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر صاحب امتیاز حسین لال صاحب، ان سے میں جاننے کی کوشش کروں گا۔ امتیاز صاحب بتائیے گا، اس شاپ کے خلاف، اس قیمے والے کے خلاف کیا کمپلینس تھی اور اب تک آپ نے کیا کارروائیاں کی ہیں؟ شکریہ عمر صاحب، آپ نے جو عام ایک پبلک ایشو ہے جس کو آپ ہائی لائٹ ہمیشہ سے کرتے رہے اور آج بھی تشریف لائے، اس دکان کے خلاف ہمیں عرصہ تقریباً 1 ماہ سے کمپلینٹس تھی، لیکن ہمارے لیے اپروپریٹ ٹائم آف ایکشن آج ہی آیا۔ ان کے بارے میں یہ ہے کہ یہ قیمہ جو بنا رہے ہیں، ایک تو جو پروسیسنگ یونٹ ہے ان کا، اس کی کنڈیشن انتہائی میزریبل ہے، انتہائی خراب ہے، جہاں پہ کسی بھی طریقے سے کوئی بھی چیز پروسیس کرنا تو دور کی بات، ایون کہ آپ نے جو بات کی نیچے پہ، اس طرح کے تو واش روم بھی، اڈے کے واش روم بھی گندے نہیں ہیں جس ماحول کے اندر یہ بنایا جا رہا ہے۔ مشینری ساری کو زنگ لگا ہوا ہے، جن برتن کے اندر یہ مطلب بنا رہے ہیں وہ زنگ آلود ہیں، وہ انتہائی گندے ہیں، اندر سے سمیل اور تعفن کی جو ہے نا وہ بدبو آ رہی ہے، اور جس مشین سے قیمہ بنایا جا رہا ہے اس کے اوپر چوہے کی فیسز اور یعنی ٹٹی پڑی ہوئی ہے، یعنی اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور آپ نیچے جائیں، یہ بلغم اور تھوک پڑا ہوا ہے، وہاں جو ہے نا جانوروں کی وہ باقیات جو گوشت کا حصہ نہیں ہوتی، جن کو کسی بھی طور پہ گوشت نہیں کہا جا سکتا، وہ وہاں پہ موجود ہیں، اور جو را مٹیریل ان کی فریزر سے ہم نے ضبط کیا ہے، جو کیمرہ میں آپ ضرور دکھایا بھی ہے، یہ ریکارڈنگ آپ چلائیں گے ٹی وی کے اوپر، جن کو آپ چھیچڑے اور چیتڑے کہتے ہیں، جو خود کبھی بھی گوشت کا حصہ نہیں ہے، اس طرح کی چیزیں، وہ آلائشیں یہ جو بالکل مطلب پھینک دی جاتی ہیں، وہ لا کے تو انہوں نے اس کا قیمہ بنایا ہے، اور یہ ہوٹلز کے اوپر بھی سپلائی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو سر، اس کے خلاف آپ کے پاس کوئی کمپلین آئی تب آپ نے کارروائی جی، کی؟ ہمارے خلاف، ان کے خلاف جو نا ہمارے پاس بالکل کمپلین آئی ہے، شکایت آئی ہے، پہلے تھی لیکن اصل میں اپروپریٹ ٹائم ہمارے پاس نہیں تھا۔ پہلے بھی ٹیم آتی رہی، ان کو وارن کیا کہ یہ جو آپ کا پروسیسنگ یونٹ ہے اس کو ختم کریں اور پراپر طریقے سے کوئی جگہ لیں وہاں پہ جو پروسیسنگ ہو آپ کی، ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے نان کمپلینس کی، ہماری ہدایات کے اوپر عمل نہیں کیا۔ ابھی جو آپ کی جانب سے جس کارروائی کی گئی ہے وہ کیا کی گئی ہے سر؟ یہ جی، کاروائی ہم نے ان کی دکان کو جو ہے نا وہ سیل کر رہے ہیں، جو را مٹیریل جو فضلہ اور گند تھا وہ ہم نے ضبط کر کے بلدیہ کی ٹیم آئی اور گاڑی پہ ہم نے ڈسکارڈ کرنے کے لیے اس کو بھیج دیا ہوا ہے، اور اب ہم دکان سیل کر رہے ہیں۔ ان کے خلاف ہم FIR بھی دے رہے ہیں، اور پلس ان کو سیل کر کے تحت ضابطہ کاروائی بھی کریں گے، اور کورٹ میں ان کا ٹرائل کروا کے منطقی انجام تک بھی۔ تو کیا امتیاز صاحب اس میں بھی ایسا ہی کام کیا جائے گا کہ جیسے آج سے پہلے جو دکانات سیل ہوتی 3 دنوں بعد واپس اس کو ری اوپن کر دیا جاتا، ڈی سیل کیا جاتا، کیا اس کے ساتھ بھی ویسا ہی کیا جائے گا؟ اصل میں سیورٹی آف کرائم کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان لوگوں نے جو وائلیشن کی تھی ان کے اوپر جتنے دن کی سیلنگ بنتی تھی اتنے دن کی ہم نے کی، لیکن ان کی وائلیشن انتہائی سیویئر ہے، جس کو قطعی طور پر بھی اتنا جلدی اس سیلنگ کو انڈو نہیں کیا جا سکتا، یہ لمبا ان کا جو ہے وہ ٹرائل ہونا، یعنی یہ اس جو خلاف ورزی ہوتی ہے اس پہ بیسڈ کرتا ہے کہ آپ اس کو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ خلاف ورزی کیا کی اور دفعہ کون سی اور لگی ہے۔ امتیاز صاحب آخر میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جس طرح سے موجودہ رابلہ کوٹ میں قیمے، تکے کباب اور دوسری شکایات جو آ رہی ہیں، یہ چیزیں لوگوں کو کھلائی جا رہی ہیں، اس ساری صورتحال کے پیش نظر آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ میں اپنی عوام الناس کو بھی یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ دلدادہ ہیں، آپ سیخ کباب یہ استعمال کر رہے ہیں۔ میں پیچھے 3 دکانیں کنزرکٹیولی، 1 ہوٹل اور 2 دکانیں سیل کر چکا ہوا ہوں، یہ کنڈیشن انتہائی ناقص ہے، تو ان چیزوں کے استعمال سے آپ گریز کریں جب تک کہ کوالٹی سیفٹی کو فوڈ اتھارٹی کی ٹیم انشور نہیں کر لیتی۔ یہ لوگ اپنا قبلہ درست نہیں کر رہے تھے اور گوشت کی کوالٹی کو مینٹین کر کے قیمہ نہیں بناتے، تب تک میرے خیال سے اس چیز کا بائیکاٹ کریں گے، تو تب ہی ہماری جو صحت جو ہے وہ ایسے
एलिमेंट से जो है वो ऐसी चीजों से बच सकते हैं। बहुत शुक्रिया Thank you very बहुत much. शुक्रिया। और उसी के साथ नाज़रीन, जैसे इम्तियाज हुसैन लाल साहब की आपने सारी गुफ्तगू सुन ली, ये आज से पहले जितने भी एक हफ्ते के अंदर रावलाकोट में जो केसेस रिपोर्ट हुए थे, ये वाला केस उन तमाम केसेस से मुख्तलिफ है, ये सबसे अलग है, ये आज के दिन की एक्टिविटी है। और जो सारी सूरत हाल है कैमरे की स्क्रीन पे आपको वो भी नजर आ रही है, हजारा गुफा के नाम से शायद इस होटल का नाम है, जिसके खिलाफ आज ये कार्रवाई की गई है। और अब देखते हैं कि इस कार्रवाई का इम्पैक्ट कितने दिनों तक बरकरार रहता है, या हमारे लोगों को कितना एक शऊर उनमें उस लेवल को वो अप्रोच कर पाते हैं कि होटल्स और इस तरह के बुफाज और कबाब वो उनसे खाने से मुकम्मल तौर पे गुरेज करते हैं। इसी पैगाम के साथ, इसी प्रोग्राम के साथ आपका मेजबान उमर खयाम आपसे इजाजत चाहेगा। अल्लाह मेरा और आप सबका हामी और नासिर हो।